बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। मेरे अजीज भाइयों बहनों दोस्तों, आज हम एक ऐसे दरूद पाक की बात करने जा रहे हैं जिसे सूफिया ने, औलिया ने, आरफीन ने दुरूद खिजरी के नाम से याद किया है। एक छोटा सा दरूद, सिर्फ चंद अल्फाज, लेकिन असरात ऐसे कि दिल कांप जाए, रूह झूम जाए और किस्मत पलट जाए। तो आए सबसे पहले इस दरूद को लफ्ज व लफ्ज पढ़ते हैं। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। अब हम हर लफ्ज को समझते हैं, रूह में उतारते हैं, ताकि जब आप इसे पढ़े तो सिर्फ ज़बान न हिले, दिल भी पढ़े, रूह भी पढ़े और अर्श भी हिल जाए। सल्लल्लाहु, अल्लाह की तरफ से सलात हो। ये अल्फाज दुआ भी है, पुकार भी है, अर्ज भी है और राज भी। सल्ले का मतलब या अल्लाह तू दरूद भेज, तू रहमत नाजिल फरमा, तू अपनी खास नजर अनायत कर। और अल्लाह ये वो जात जिसका कोई शरीक नहीं, जिसके कब्जे में हर चीज है, जिसका कुन कहने से कायनात बन गई। यानी हम कह रहे हैं, ऐ अल्लाह तू खुद अपने महबूब पर दरूद भेज। अला हबीबी ही, उसके हबीब पर। अला यानी पर, हबीबी ही यानी इसके हबीब पर। यहाँ महबूब कौन है? मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के सबसे महबूब बंदे, जिनसे अल्लाह को इतनी मोहब्बत है कि कुरान में फरमाता है वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया। यानी हम दुआ मांग रहे हैं, ऐ अल्लाह तू अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज। मोहम्मद, जिनका नाम लेते ही दिल को करार आ जाए। ये नामे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक नाम नहीं, ये जिंदगी है, ये मोहब्बत है, ये रोशनी है, ये शफा है, ये नजात है। जब जबान पर मोहम्मद आता है तो रहमत नाजिल होती है। ये नाम खुद रब ने रखा है और कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो सब जहानों के लिए रहमत हैं। सुभान अल्लाह। व आलिही, और इनकी आल पर भी। यहाँ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र नहीं, बल्कि उनकी आल का भी जिक्र है। आलिही यानी अहले बैत, जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी चादर में लिया और फरमाया ये मेरी अहले बैत है। दरूद खिजरी की ये खास बात है कि ये दरूद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शामिल करता है। यानी सिर्फ नबी पर नहीं, बल्कि उनके घर वालों पर भी दरूद भेजा जा रहा है। और जानते हो, जहां अहले बैत का जिक्र हो वहां रहमतें खुद चल कर आती हैं। वसल्लम, और सलामती भी हो। सुभान अल्लाह। ये सिर्फ दरूद नहीं, ये सलाम भी है, अमन भी है, तहफ़्फ़ुज़ भी है। हम मांग रहे हैं, या अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती भेज, हर तरह की हिफाजत हर तरफ से है, और वो सलाम जो तेरे अर्श से आता है। अब गौर करो, ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये दरूद खिजरी एक दरवाजा है, और इसका हर लफ्ज एक एक कुंजी है। सल्ले ये दुआ की कुंजी है, अल्लाह ये रब की जात की कुंजी है, हबीबी ही ये महबूबियत की कुंजी है, मोहम्मद ये नबूवत की कुंजी है, आले ही ये कुर्ब की कुंजी है, वसल्लिम ये सलामती की कुंजी है। सुभान अल्लाह। अब सोचो, जब बंदे का रिज़्क बंद हो, दरवाजे बंद हो, रिश्ते बिगड़ चुके हो, ख्वाब बिखर चुके हो, दुआएं रुकी हो, और बंदा ये दुरूद खिजरी पढ़ना शुरू कर दे तो क्या होगा? दरवाजे खुलेंगे एक एक करके, आहिस्ता आहिस्ता कायनात उस बंदे के लिए आसान होने लगेगी। तो मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों बहनों बुजुर्गों, अब तक हमने जाना कि दुरूद खिजरी किन लफ्जों पर मुश्तमिल है और हर लफ्ज में कैसा कैसा राज छुपा है। अब आए इस दरूद के वजीफे, तरीके, वक़्त, असरात और कुछ मुजर्रब वाक़यात को बयान करते हैं। लफ्ज व लफ्ज सुनिएगा। सबसे पहले नीयत साफ करे, दिल से दुआ करे
کہ یا اللہ میں صرف تیری رضا کے لیے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا چاہتا ہوں۔ پہلا مرحلہ باوضو ہونا ضروری نہیں، لیکن اگر ہو تو نور العلا نور یعنی افضل۔ دوسرا مرحلہ یہ ہے کسی تنہائی جگہ بیٹھ جائیں جہاں تنہا ہو، اکیلے ہو، جہاں دنیا کا شور نہ ہو، جہاں دل کی آواز سنی جا سکے۔ تیسرا مرحلہ آنکھیں بند کر لیں، تصور کریں کہ آپ مدینہ منورہ میں بیٹھے ہیں اور سامنے گنبد خضرا ہے اور آپ یہ درود پڑھ رہے ہیں صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ یہ درود 313 مرتبہ پڑھیں تو درود خضری کے خاص فوائد ہیں، ایک ایک کر کے بند دروازے کھلتے ہیں، رزق کی تنگی ختم ہوتی ہے۔ ایک بہن نے بتایا کہ وہ 21 دن یہ درود خضری 313 مرتبہ پڑھتی رہی اور جس در سے مایوس تھی وہیں سے روزی آ گئی، رشتے جڑنے لگتے ہیں۔ ایک بھائی نے یہ درود نماز عشاء کے بعد مسلسل 40 دن پڑھا، جہاں انکار ہو رہا تھا وہیں سے رشتہ جڑ گیا۔ خود ان کی ہونے والی بیوی نے کہا مجھے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بندہ میرا ذاکر ہے، اسے مت ٹھکراؤ، قلب و باطن روشن ہوتا ہے۔ کچھ لوگ شکایات کرتے ہیں کہ نماز میں دل نہیں لگتا، ذکر میں سرور نہیں آتا۔ یہ درود خضری دل کی صفائی کی دعا ہے، یہ روح کا ثابت ہے۔ صرف 11 دن روزانہ 1000 بار اور آپ خود دیکھیں گے کہ دل نرم پڑنے لگے گا، آنسو آنے لگیں گے۔ تو اب اس کو کس اوقات میں پڑھا جائے؟ فجر کے بعد اگر آپ دن بھر کامیابی چاہتی ہیں تو فجر کے بعد 100 بار درود خضری پڑھ لیں۔ عصر کے بعد یہ وقت خاص ہے، اولیاء فرماتے ہیں کہ عصر کے بعد درود خضری دل کے زنگ کو پگھلا دیتا ہے۔ 313 مرتبہ پڑھیں اور دل پر ہاتھ رکھ کر دعا کریں۔ سونے سے پہلے اگر نیند نہیں آتی، خواب ڈراتے ہیں، ذہن بھاری ہے تو بستر پر لیٹ کا چادر اوڑھ لیجئے اور آنکھیں بند کر کے دل ہی دل میں 100 مرتبہ درود خضری پڑھ لیجئے۔ نیند ایسے آئے گی جیسے کوئی فرشتہ جھولا جھلا رہا ہو۔ کامیاب لوگوں کی زبان پر یہی درود ہوتا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہماری دعائیں عرش سے پہلے قبول ہوں تو پہلے میرے محبوب پر درود بھیجو۔ اور جانتے ہو کئی صوفیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص دن میں 1000 مرتبہ درود خضری پڑھ لے، اس کا ہر مقصد اگر حلال ہو ضرور پورا ہوتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ خود درود بھیج رہا ہے، فرشتے بھی درود بھیج رہے ہیں، تو ہم کیوں نہ بھیجیں؟ درود خضری اسی آیت کا عملی جواب ہے۔